अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल रिच पाकिस्तान और मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। पाकिस्तानी मईशत को $1 ट्रिलियन की मईशत बनाने का रोड मैप मंजूर किया गया है। जी हाँ, नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल, जिसको हेड करते हैं प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, उन्होंने गुज़िश्ता दिनों नेशनल इकोनॉमिक आउटलुक फॉर ईयर 2035 अप्रूव की है। इस प्लान के तहत अगर पाकिस्तान नीयत से चले और कोशिश करे तो अगले 12 सालों में हमारी जीडीपी जो इस वक्त $341 अरब की है, वो बढ़कर $1 ट्रिलियन यानी 1000 अरब की हो जाएगी। और ये कोई अनहोनी नहीं है। उसके लिए कौन से चीज़ें स्टेप्स हैं आपको आगे जाके बताएंगे, लेकिन शुरू में बताएं कि अगर पाकिस्तान ये करने में कामयाब हो जाता है तो उसके फ़वाइद क्या होंगे। सबसे बड़ा फ़ायदा कि मुल्क के अंदर इस वक्त जो गुर्बत 40% है वो कम होकर 15% रह जाएगी। आप समझ लीजिए 250% गुर्बत में कमी वाक़या होगी। फिर ऐसे लोग जो बेरोजगार हैं उनकी तादाद इस वक्त मुल्क में 10% है, वो कम होकर सिर्फ 5% रह जाएगी, जो इंटरनेशनल एक एवरेज तादाद हुआ करती है। इसके बाद हमारी एक्सपोर्ट्स जो गुज़िश्ता साल तारीख की बुलंद तरीन सतह पर $31 अरब रहीं, वो बढ़कर $127 अरब हो जाएंगी। देखिए, उनमें कम से कम 4 गुना का इजाफा मुमकिन है अगले 12 सालों के अंदर। इस $1 ट्रिलियन के टारगेट को अचीव करने के लिए हमें सालाना इन्वेस्टमेंट टू जीडीपी रेशो जो इस वक्त सिर्फ 13.5% है, उसे बढ़ाकर 22% तक ले जाना है, तकरीबन डबल करना है। और कैसे मुमकिन है? ओवरसीज पाकिस्तानी बेस्ट ऑप्शन है, जिनके पास सालाना $500 बिलियन की जीडीपी है। हम उनको अगर फैसिलिटेट करें यहाँ कारोबार करने के लिए, यहाँ आकर पैसा लगाकर मुनाफा कमाने के लिए, यकीन कीजिए वो $500 बिलियन में से 1% भी पाकिस्तान इन्वेस्ट करें तो $5 अरब सालाना बनते हैं। इतने पैसे पाकिस्तान को पूरी दुनिया से सालाना नहीं आते, इससे आधे भी नहीं आते। बमुश्किल 2-2.25 अरब फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट ला पाते हैं। अब इससे होगा क्या कि पाकिस्तान की इकोनॉमी दुनिया की 25 बड़ी इकोनॉमीज में शामिल हो जाएगी। जी हाँ, 1 ट्रिलियन की जो इकोनॉमीज होंगी, जो बड़ी इकोनॉमीज, उनमें से आपका मुल्क, मेरा मुल्क पाकिस्तान भी होगा। अब इस सब को करने के लिए हमें करना क्या होगा? $1 ट्रिलियन क्वेश्चन वो है, उसको भी इस तमाम आउटलुक के अंदर मेंशन कर दिया गया। और कैसी बात है, ये आउटलुक बनाई है मिनिस्ट्री ऑफ प्लानिंग ने एहसन इकबाल के अंडर, और इसे मंजूर किया है प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ के अंडर नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल ने मुत्तफिका तौर पर। तो उसके लिए सबसे बड़ी बात की गई है कि मुल्क में सियासी इस्तेहकाम लाया जाए। अब ये किस तरह मुमकिन है? इसी तरह कि आप खुद अपने टेन्योर में पूरा टेन्योर करें और अगले की बारी भी उसको पूरा टेन्योर करने दें। ठीक है, आप हुकूमत तब्दील करना चाहते हैं 5 साल बाद, पॉलिसीज की बेस पर और तमाम जो जेन्युइन तरीके हैं उसकी बेस पर आप हुकूमत में आए, किसी एस्टेब्लिशमेंट का कंधा इस्तेमाल ना करें। ये रूल ऑफ गेम अगर हमारी सियासी पार्टियां बना लेती हैं और इतना हौसला पैदा करती हैं, यकीन कीजिए सियासी इस्तेहकाम लाना कोई मुश्किल नहीं है। फिर कंटिन्यूटी ऑफ पॉलिसीज कि एक पॉलिसी अगर रियासत ने बनाई है तो अगली हुकूमत भी उस पॉलिसी को कैरी करे। मसलन हेल्थ कार्ड है, अच्छा इनिशिएटिव है। अब तक 80 लाख लोग पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इससे मुफ्त इलाज करा चुके हैं। इसके अंदर जो कमियां कोताहियां उसको सीधा किया जाए, इसे बंद ना किया जाए। जिस तरह बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम था, बहुत अच्छा मंसूबा है, लेकिन उसके अंदर जो कमियां कोताहियां, ऐसे लोग जो डिजर्विंग नहीं है और पैसे ले रहे हैं, उनको जरूर निकालना चाहिए। और जो गुरबा हैं, जो बेवाएं हैं, जो कमजोर होते हैं, उनको पैसे मिलते रहने चाहिए। तो ये कंटिन्यूटी ऑफ पॉलिसीज कब होंगी? जब रूल ऑफ गेम तय होंगे, जब हर हुकूमत को पता होगा कि मैं आई हूं, मैंने काम करना है, डिलीवर करना है, और अपोजिशन तनकीद करे, प्रोडक्टिव तनकीद करे, सिर्फ तनकीद बराए तनकीद ना करे। इसके बाद मुल्क की जो बढ़ती हुई आबादी है उसे कंट्रोल करने का कहा गया। ये इशू भी हमारे देहात के लिए बहुत अहम है। शहरों में सेटल्ड एरियाज में आबादी बढ़ने की रफ्तार स्लो हो गई है। आज से 20 साल पहले चले जाएं, हमारे आपके खानदानों के अंदर
ایوریج بچے فی خاندان 5 سے 6 ہوا کرتے تھے، اب وہ 3 ہو گئے ہیں یا میکسیمم 4 ہو گئے ہیں. تو ایک وہ شرح جو ہے وہ کم ہوئی ہے، لیکن دیہات میں بھی شرح زیادہ ہے. تو اس کو اگر دیہات میں کسی حد تک تھوڑا سا کنٹرول کر لیا جائے تو ہماری اب آبادی اس تیز رفتاری سے نہیں بڑھ رہی جتنی آج سے 20-25 سال پہلے بڑھ رہی تھی. تو ایک آبادی کو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے. اس کے بعد یوتھ جو اس وقت ہماری کل آبادی کا 65% ہے، اس کو ایسے فیلڈز کے اندر لے جانا ہوگا حکومت نے جہاں پر زیادہ ارننگ ہے، اچھی ارننگ ہے. جیسے آئی ٹی کے ساتھ ساتھ امرجنگ ٹیکنالوجیز ای ٹی کی فیلڈز ہیں، جس میں روبوٹکس ہے، اس میں ڈرونز آتے ہیں، آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے، آگمنٹڈ ریئلٹی ہے، 3D پرنٹنگ ہے. یہ جو نئی فیلڈز آ رہی ہیں اس کے اندر یوتھ کو ٹرین کرنا ہوگا، پی ایچ ڈیز کروانی ہوں گی، کورسز کروانے ہوں گے، ڈپلوماز کروانے ہوں گے، تاکہ نہ صرف پاکستان میں بلکہ پوری دنیا میں جا کر وہ اپنا پرفارم کریں. پھر ہمیں اپنی پر ایئر جی ڈی پی گروتھ جو اس وقت ایوریج 3-3.5% رہتی ہے اسے 6% کم از کم کرنا ہوگا. تب جا کر ہم اگلے 12 سالوں میں $1 ٹریلین کی اکانومی بن پائیں گی. اور 2035 کے اندر ہماری آبادی جو اس وقت 24 کروڑ ہے وہ بڑھ کر 34 کروڑ ہو جائے گی، یعنی کہ 10 کروڑ کی آبادی ایڈ ہوگی اگر اسی رفتار سے چلے. تو ہم اس آبادی کے بڑھنے کو کس طریقے سے اگر 30 کروڑ تک لے آئیں کہ 2035 تک ہم 34 کے بجائے 30 کروڑ رہیں تو وہ بھی ایک ہمارے لیے وائبل آپشن ہوگا. پھر اس دوران جب ہم محنت کریں گے تو ہماری ایکسپورٹس جو وہ مشکل $30-31 فی سال ہوتی ہیں، بلکہ پچھلے سال میکسیمم ایکسپورٹس ہم نے $31 ارب کی، وہ 2035 میں بڑھ کر $127 ارب ہو جائیں گی، یعنی ان میں 4 گنا کا اضافہ ممکن ہے. اب اس آؤٹ لک یہ بھی بتایا گیا ہے کہ اگر پاکستان کوشش نہیں کرتا تو اس صورت میں کیا ہوگا. ہماری $1 ٹریلین کی جی ڈی پی کی خواہش ادھوری رہ جائے گی اور ہم 12 سالوں بعد مشکل $573 بلین کی معیشت بن پائیں گے، یعنی اپنی اصل حیثیت سے آدھی معیشت ہم ہوں گے. کجا ہم نے دنیا کی 25 بڑی اکانومیز میں شامل ہونا تھا 2035 میں، ہم شاید 50 بڑی اکانومیز میں بھی شامل نہ ہو پائیں. پھر پاکستان میں ججز کی تعداد بڑھانے کی اشد ضرورت ہے. ہمیں اگلے 12 سالوں میں 1065 نئے ججز بھرتی کرنے ہوں گے، کیونکہ اس وقت ایک جج کے پاس اوسطاً 1473 کیسز ہیں. کتنے؟ 1473 کیسز فی جج. تو جج صاحب بھول جاتے ہیں کہ کون سی فائل میں کیا کیس تھا. ہیومنلی پاسبل نہیں. اس شرح کو ہمیں کم از کم 300-400 کیسز فی جج تک لانا ہوگا تاکہ جج صاحب ریکال کر سکیں کہ یہ کیس ہے، گھر سے کیس پڑھ کے آئیں اور اس کے بعد وکلا جب بحث کریں تو ان کو پتا ہو اور جلدی ڈیسیژن کر سکیں. اور اس کام پر صرف حکومت کا سالانہ $10 ارب خرچ ہوں گے. جی ہاں، پاکستانی $10 ارب. اور اس کا بینیفٹ کتنا ہے؟ بلینز آف ڈالرز کا ہے کہ آپ کے باہر سے لوگ انویسٹ کریں گے، ان کو پتا ہے پاکستان کا ایجوکیشن سسٹم تیز ہے، لوگوں کو سہولیات دیتا ہے. اس کے بعد پولیس جو ہے اس کے اندر ہمیں 1218 نئے پولیس اسٹیشنز اور نفری کی ضرورت پیش آئے گی، جو کہ ہمارے ہاں لا اینڈ آرڈر کو اور دیگر چیزوں کو کنٹرول کرنے میں مدد دے گی. تو ناظرین، یہ کوئی بات انہونی نہیں ہے، یہ سب کچھ کیا جا سکتا ہے. دیکھنا یہ ہے کہ ہمارے سیاسی لوگ کب ذہنی میچورٹی کا ثبوت دیتے ہیں، ان ایشوز پر ایک گرینڈ ڈائلاگ کرتے ہیں، بیٹھتے ہیں، ملک کے اندر فری اینڈ فیئر الیکشنز کا طریقہ کار وضع کرتے ہیں. اس کے بعد جو بھی جیتے وہ آئے 5 سال اپنا اقتدار ٹکا کے انجوائے کرے، کام کرے، جو پالیسیز لے کر آئے وہ ڈلیور کرے، اور جو ڈلیور نہیں کرے گا آٹومیٹکلی اگلے 5 سالوں میں وہ صفحے سے ہٹا دیا جائے گا. اور یہ تمام کام اگلے 3 ٹرم میں ہو سکتا ہے. اب ملک میں 3 بڑی پارٹیز ہیں، پی ٹی آئی، نون لیگ اور پیپلز پارٹی. اگر یہ نیت سے یہ تمام کام کر لیں تو ایک ایک ٹرنیو لینے کے بعد 15 سال بعد یقین کیجئے ہم لوگ یو اے ای سے بڑی معیشت ہوں گے، ہم لوگ دیگر بڑی معیشتوں کو ٹکر دینے کے قابل ہوں گے. اللہ نے اس ملک کے اندر اتنا پوٹینشل رکھا ہے. ہمیں دعا گو ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے قوم کو ہدایت دے اور وہ ان کی ہوئی باتوں پر عمل بھی کریں اور اپوزیشن کو اچھے کاموں میں لے کر چلے، اور اپوزیشن بھی
ایک پروڈکٹیو جو تنقید ہے اس کو فالو کریں، نہ صرف بحث برائے بحث کو۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔